खानों में बचत अकाउंट की अवाम को एक तवील ज़माने से सहूलत फराहम की गई थी, जबकि गुज़श्ता चंद माह से डाकखानों से वही अकाउंट बगैर किसी वजह से नेशनल सेविंग सेंटर में मुंतकिल कर दिए गए हैं, जिसकी बिना पर पूरे आज़ाद कश्मीर में अकाउंट होल्डर्स को शदीद मुश्किलात का सामना है। बिलखसूस मीरपुर, डडियाल, बिम्बर और कोटली में अवाम और ओवरसीज कश्मीरियों को मरकज़ कौमी बचत में इंतज़ार न होने की वजह से संगीन मसाइल का सामना है। अकाउंट होल्डर्स को मुनाफा की शरह में भी तहफ़्ज़ात हैं, लिहाजा फौरी तौर पर अवाम की संगीन मुश्किलात के पेश नज़र डाक खानों में पहले से मौजूद अकाउंट मरकज़ी कौमी बचत में मुंतकिली के अमल को रोकने के लिए वफाकी हुकूमत से मामला उठाया जाए, ताकि अवाम की मुश्किलात को दूर करके सहूलत की फराहमी मुमकिन हो सके। जनाब स्पीकर, जो डाकखाने से अकाउंट शिफ्ट किए गए सेविंग अकाउंट्स थे, पेंशनर्स के अकाउंट्स थे और दीगर जो अकाउंट्स थे वो सेविंग अकाउंट्स कौमी बचत में बैंक में लाए गए, उसमें क्यों किए गए गवर्नमेंट पाकिस्तान की शायद कोई पॉलिसी हो, फैटअप की वजह से हो या दीगर इश्यूज हो। आज मैं सिवान की जो तवज्जो जिस साइड पर दिलवाना चाहता हूँ कि बिलखसूस मेरे डिस्ट्रिक्ट के अंदर जिस डिवीजन से आपका भी ताल्लुक है और दीगर यहाँ पर मेरे कोलिग्स बैठे हुए हैं, डिवीजन मीरपुर का एक सेंटर है मीरपुर शहर के अंदर, कोटली, बिम्बर और मीरपुर। 15 टिकट वो जारी करते हैं एक दिन में। पहले 15 टिकट उन लोगों को मिल सकते हैं जो नमाज फजर से पहले सेविंग सेंटर के बाहर आके सीढ़ियों पर बैठेंगे, उनको आकर मिलेंगे। उसमें उम्र रसीदा लोग भी होते हैं, ख्वातीन भी होती हैं, बीमार लोग भी होते हैं और बिलखसूस जो लोग बाहर से आते हैं उनकी तजलील की जा रही है। बेशुमार बार डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को हमने बताया, मैं कायदे ऐवान की खुसूसी तवज्जो उस पर साइड पर दिलाना चाहता हूँ। एक वाकया हुआ कलर सईदा के अंदर। कलर सईदा के अंदर जो खातून सेविंग सेंटर की इंचार्ज है, चकसवारी से, सहसा से, डडियाल से, कोटली से लोग उधर गए और उसने बड़े अच्छे तरीके से डील किया उन लोगों को और शाम को वक्त पर अपने घर वापस आ गए। जबकि डिवीजन हेडक्वार्टर मीरपुर जो है, जो डिवीजन को डील कर रहा है, इसी तरह मुजफ्फराबाद में भी ये है। अब जिस बंदे ने नीलम से लेना है वो नीलम से फिर एक दिन पहले चलेगा, मुजफ्फराबाद आएगा। तो मेरी गुजारिश है कायदे ऐवान से और बिलखसूस फाइनेंस मिनिस्टर से कि आप ये फेडरल गवर्नमेंट से बात करें, ये बैंक से आप डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पे भी रखें, तहसील हेडक्वार्टर पे भी रखें, ताकि लोगों को इसकी प्रॉब्लम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलाह न्यूज़ के नाजरीन के लिए ये मसला कौन हल करेगा प्रोग्राम लेकर आपका मेज़बान अल्लाह बिस्मिल आपकी खिदमत में हाजिर है। आज के प्रोग्राम में अहकाम और मसले के हल के हवाले से किए गए इक़दामात का जिक्र किया जाएगा। जो इक़दामात मेंबर असम्बली आज़ाद कश्मीर चौधरी कासिम मजीद की खुसूसी तवज्जो और खुसूसी मेहरबानी की वजह से किए गए, उनका जिक्र होगा। नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि चंद माह से पाकिस्तान पोस्ट के खातेदारों को शदीद मुश्किलात का सामना था। वो जलील ख्वार हो रहे थे, उनको कोई पुरसान हाल नहीं था। उनकी बेचैनी और मायूसी में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा था और इस बेचैनी और इस मायूसी के लिए कोई भी सामने नहीं आ रहा था। तो इन हालात में चौधरी कासिम जी ने जो किरदार अदा किया, मैं ये समझता हूँ कि वो आज़ाद कश्मीर की एक तारीखी किरदार बनेगा और उनका ये इक़दाम लोगों को तादेर याद रहेगा कि खातादारों को जो मुश्किलात पेश आ रही थी वो उनके लिए किसी अजाब से कम नहीं थी। एक तो रश ज़्यादा था, लेकिन इसके बावजूद रश एक अलग मसला था, लेकिन जो सबसे बड़ा मसला था कि कौमी मरकज़ बचत मीरपुर के स्टाफ का जो सलूक था, वो सलूक लोगों के लिए काबिल कबूल नहीं था। लोगों को जलील किया जाता था, उनकी मुश्किलात में इजाफा किया जाता था, मुश्किल हालात में आसानी की फराहमी का वहाँ कोई जरिया नहीं था और लोग जलील हो रहे थे। तो इन हालात में चौधरी कासिम जीत ने जो किरदार अदा किया, वो मैं समझता हूँ वो एक अवामी नुमाइंदे का किरदार है और ये तादेर याद रहेगा। मैं सबसे पहले मेंबर असम्बली आज़ाद कश्मीर चौधरी कासिम जीत साहब का अपने प्रोग्राम के ज़रिए खुसूसी शुक्रिया अदा करूँगा
کہ انہوں نے حق کے نمائندگی ادا کرتے ہوئے بہترین رول ادا کیا. انہوں نے آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے اجلاس میں توجہ دلاؤ نوٹس پیش کر کے یہ ان مشکلات کے ازالے کے حل کے لیے اپنا کردار ادا کیا. ممبر آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی محترمہ نبیلہ ایوب ایڈوکیٹ صاحبہ نے بھی اپنا کردار ادا کیا. میں دونوں ممبران اسمبلی جن کا تعلق چک سواری سے ہے ان کے چک سواری کے عوام بالخصوص پاکستان پوسٹ کے کھاتہ داروں کی طرف سے دلی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس حوالے سے اپنا بھرپور کردار ادا کیا اور اپنی ذمہ داری جو ہے وہ بہترین طریقے میں انجام دی. پاکستان پوسٹ کے کھاتہ داروں کو قومی مرکز بچت میں پیش آنے والی مشکلات کے ازالے کے لیے چودھری یاسر ممتاز سابق میڈیا ایڈوائزر وزیر اعظم آزاد کشمیر سابق صدر پریس کلب چک سواری نے بھی اپنا کردار ادا کیا. انہوں نے پریس کلب چک سواری کے عہدیداروں کی ایک تقریب میں ان مشکلات کا ذکر کیا اور بڑا زور دے کر چودھری قاسم جیت صاحب سے مطالبہ کیا, ان سے پرزور اپیل کی کہ وہ اس حوالے سے اپنا کردار ادا کریں. چونکہ پریس کلب چک سواری کے عہدیداروں کی تقریب حلف برداری تھی اور اس میں چودھری قاسم جیت صاحب ممبر اسمبلی بطور مہمان خصوصی شریک تھے, تو چودھری یاسر ممتاز سابق میڈیا ایڈوائزر آزاد کشمیر اور سابق صدر پریس کلب چک سواری نے اپنی تقریر میں ان مشکلات کا ذکر کیا. تو چودھری قاسم جیت صاحب نے اپنے خطاب میں یقین دہانی کروائی کہ وہ اس حوالے سے آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی میں اپنی آواز بلند کریں گے. تو چودھری قاسم جیت صاحب نے اپنے وعدے کے مطابق آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے اجلاس میں اپنی آواز بلند کی. پاکستان پوسٹ کھاتہ داروں کی وہ مضبوط اور مؤثر آواز بنے. انہوں نے وہاں توجہ دلاؤ نوٹس پیش کیا. محترمہ نبیلہ ایوب ایڈوکیٹ نے بھی اس حوالے سے اپنا کردار ادا کیا. دونوں ممبران اسمبلی نے وہاں آواز بلند کی اور کھاتہ داروں کی مشکلات کے ازالے کے لیے وہاں مطالبہ کیا. تو ان کے مطالبے پر, ان کے توجہ دلاؤ نوٹس پر وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم خان نیازی صاحب نے شکایات کے ازالے کے لیے حکم صادر کیا. تو کمشنر میرپور ڈویژن جناب محمد رقیب خان صاحب, ڈپٹی کمشنر میرپور چودھری امجد اقبال صاحب اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر یاسر ریاض صاحب نے بھرپور کردار ادا کیا اور خصوصی ہدایات جاری کی اور شاندار اقدامات کرتے ہوئے تحصیلدار میرپور کو بطور مجسٹریٹ قومی مرکز بچت میں تعینات کیا, جو ہمہ وقت وہاں موجود رہیں گے اور کھاتہ داروں کو درپیش مشکلات کے ازالے کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے. شنید میں آیا ہے کہ ان اقدامات کی بدولت قومی مرکز بچت میں پیش آنے والی مشکلات کا ازالہ ہو رہا ہے, شکایات میں خاصی کمی واقع ہو رہی ہے اور لوگوں کو رقوم توصول کے لیے آسانی پیدا کر دی گئی ہے, جس پر کھاتہ دار جو ہیں وہ ممبر اسمبلی چودھری قاسم جیت صاحب, محترمہ نبیلہ ایوب ایڈوکیٹ صاحبہ, آزاد کشمیر کے وزیر اعظم سردار عبدالقیوم خان نیازی صاحب اور کمشنر ڈویژن میرپور جناب چودھری محمد رقیب خان صاحب, ڈپٹی کمشنر میرپور چودھری اقبال صاحب اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر یاسر ریاض صاحب کا دلی طور پر شکریہ ادا کرتے ہیں. اور تحصیلدار میرپور جو بطور ڈیوٹی مجسٹریٹ اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں اور توقع رکھتے ہیں کہ ان اقدامات کے اثرات اور ثمرات تا دیر قائم رہیں گے اور یہ سلسلہ جو ہے وہ اس وقت تک جاری رہے گا. قومی مرکز بچت میں مجسٹریٹ صاحب جو ڈیوٹی دے رہے ہیں وہ ڈیوٹی جاری رکھیں گے اور اس وقت تک یہ ڈیوٹی اور اقدامات جاری رہیں گے جب تک قومی مرکز بچت میں آنے والے پاکستان پوسٹ کے کھاتہ داروں کو ان کی رقوم آسانی سے نہیں مل جاتی اور ان کا رش کم نہیں ہو جاتا.